अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आयत नंबर 86। फ़रजअ मूसा इला क़ौमिही ग़ज़बान असिफ़ा क़ाल या क़ौमि अलम यइदकुम रब्बुकुम वअदन हसना अफ़ताल अलैकुमुल अहदु अम अरदतुम अन यहिल्ल अलैकुम ग़ज़बुम मिर रब्बिकुम फ़अख़लफ़्तुम मौइदी। बस मूसा अलैहिस्सलाम सख्त गजबनाक होकर रंज के साथ वापस लौटे और कहने लगे, ऐ मेरी कौम वालों, क्या तुमसे तुम्हारे परवरदिगार ने नेक वादा नहीं किया था? क्या इसकी मुद्दत तुम्हें लंबी मालूम हुई? बल्कि तुम्हारा इरादा ही ये है कि तुम पर तुम्हारे परवरदिगार का गजब नाजिल हो कि तुमने मेरे वादे के खिलाफ किया। इस आयत की तफसीर में हम देखते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अपनी कौम की तरफ वापसी का जिक्र है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो शदीद गुस्सा और रंज के साथ लौटे क्योंकि इनकी कौम इनकी गैर मौजूदगी में गुमराह हो चुकी थी। इस गुमराही में सामरी ने बड़ा किरदार अदा किया, जिसने सोने का बछड़ा बनाकर लोगों को धोखा दिया और इन्हें इसकी इबादत पर लगा दिया। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आते ही फरमाया कि क्या तुमसे तुम्हारे रब ने अच्छा वादा नहीं किया था? यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें नजात, हदायत, कामयाबी की बिशारत नहीं दी थी? फिर तुमने इस अहद को क्यों तोड़ दिया? क्या तुम्हें ये मुद्दत बहुत लंबी लगने लगी थी? क्या तुम सब्र ना कर सके? हालांकि आजमाइश तो ईमान को मजबूत करने के लिए होती है। फिर इन्होंने नहायत सख्त अंदाज में फरमाया, क्या तुम चाहते थे कि तुम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का गजब नाजिल हो? क्योंकि शिर्क ऐसा गुनाह है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब को लाजिम कर देता है। दर हकीकत तुमने मेरे वादे की खिलाफ वर्जी की और मेरी हदायत को छोड़कर फरेब देने वाले के पीछे चल पड़े, जिससे ये जाहिर होता है जब इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन की याद और नबी की तालीमात से दूर हो जाए तो वो आसानी से गुमराही में मुब्तला हो जाता है। आयत नंबर 87। قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري। उन्होंने जवाब दिया कि हमने अपने इख्तियार से आपके साथ वादे का खिलाफ नहीं किया, बल्कि हम पर जेवरात कौम के जो बोझ लाद दिए गए थे इन्हें हमने डाल दिया और इसी तरह सामरी ने भी डाल दिए। इस आयत में हम देखते हैं लोगों ने जवाब दिया, है मूसा, हमने अपने इख्तियार से आपके वादे की खिलाफ वर्जी नहीं की, बल्कि हमारे ऊपर एक बोझ था। इस बोझ के बारे में मुख्तलिफ रवायत मिलती हैं, लेकिन जो ये रवायत है कि बनी इसराइल के पास किप्तियों यानी फिरौन की कौम के बहुत से जेवरात इमानत के तौर पर मौजूद थे। क्योंकि बनी इसराइल ईमानतदार समझे जाते थे, इसलिए लोग अपनी कीमती चीजें इनके पास रख दिया करते थे। जब बनी इसराइल मिस्र से चले यानी कि निकले तो वो जेवरात भी अपने साथ ले आए। बाद में इनके दिलों में ये बात खटकने लगी कि आया ये जेवरात हमारे लिए जायज हैं या नहीं। इसी मौके से फायदा उठाते हुए सामने ने इन्हें कहा कि ये जेवरात तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं, इसलिए इन्हें फेंक दो। लोगों ने वो जेवरात जमा करके फेंक दिए। फिर सामने ने इन जेवरात को पिघला कर इनसे एक बछड़ा बनाया। इसने इस बछड़े को इस तरह तैयार किया, इसमें हवा के गुजरने पर आवाज निकलती थी जैसे किसी जानवर की आवाज हो। इसी वजह से लोग धोखे में आ गए और इसे माबूद समझने लगे। आयत नंबर 88। فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي। फिर इसने लोगों के लिए एक बछड़ा निकाल खड़ा किया, यानी बछड़े का बुत, जिसकी गाय की सी आवाज भी थी। फिर कहने लगे कि यही तुम्हारा भी माबूद है और मूसा का भी, लेकिन मूसा भूल गया है। फिर सामरी ने इनके लिए एक बछड़ा निकाला जो सिर्फ एक जिस्म इनके ढांचा था, इसमें जान नहीं थी, मगर इसमें से गाय जैसी आवाज निकलती थी। तब लोगों ने कहा यही तुम्हारा माबूद है और यही मूसा का, यानी कि जो सामरी था उसने कहा लोगों को
یہی تمہارا معبود ہے اور یہی موسیٰ کا، لیکن موسیٰ اسے بھول گئے ہیں اور کہیں چلے گئے ہیں۔ آیت نمبر 89، أَفَلَا يَرَوْنَ أَلَّا يَرْجِعُ إِلَيْهِمْ قَوْلًا وَلَا يَمْلِكُ لَهُمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا۔ کیا یہ گمراہ لوگ یہ بھی نہیں دیکھتے کہ وہ تو ان کی بات کا جواب بھی نہیں دے سکتا اور نہ ان کے کسی برے بھلے کا اختیار رکھتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا وہ لوگ یہ بھی نہیں دیکھتے کہ جس بچڑے کو انہوں نے معبود بنا لیا ہے وہ نہ تو ان کی بات کا جواب دے سکتا ہے اور نہ ہی انہیں کسی قسم کا نفع یا نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ ہی نفع نقصان پہنچانے کی طاقت رکھتا ہے؟ یعنی ایک بے جان چیز جس میں نہ عقل ہے نہ اختیار، وہ کیسے معبود ہو سکتی ہے؟ اس نے تو اپنے آپ کو خود پریپیئر بھی نہیں کیا، پریپیئر بھی کسی شخص نے کیا، لیکن انہوں نے عقل اور بصیرت سے کام نہ لیا اور ظاہری دھوکے میں آ گئے۔ حالانکہ حقیقی معبود وہی ہے جو سننے، دیکھنے اور نفع اور نقصان دینے پہ قادر ہو۔ اس آیت میں دراصل انسان کو سوچنے کی دعوت دی گئی ہے کہ وہ اپنی عبادت کا مرکز کسی ایسی ہستی کو نہ بنائے جو بے اختیار بے بس ہو، بلکہ صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرے جو ہر چیز پر کامل قدرت رکھتا ہے اور ہر پکار کا جواب دینے والا ہے۔ آیت نمبر 90، وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِن قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنتُم بِهِ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ فَاتَّبِعُونِ وَأَطِيعُوا أَمْرِي۔ اور ہارون علیہ السلام نے اس سے پہلے ہی ان سے کہہ دیا تھا کہ اے میری قوم والو، اس بچڑے سے تو صرف تمہاری آزمائش کی گئی ہے، تمہارا حقیقی پروردگار تو اللہ رحمان ہی ہے، بس تم سب میری تابعداری کرو اور میری بات مانتے چلے جاؤ۔ حضرت ہارون علیہ السلام کی نصیحت کو یہ آیت بیان کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہوں نے اس واقعے سے پہلے ہی اپنی قوم کو سمجھا دیا تھا کہ اے میری قوم، یہ بچڑا صرف تمہاری آزمائش ہے، یعنی اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو پرکھ رہے ہیں۔ تم حق پر قائم رہتے ہو یا گمراہی اختیار کرتے ہو، اور حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب صرف رحمان ہے، کوئی اور نہیں، نہ کہ یہ بے جان بچڑا۔ اس لیے انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ تم میری پیروی کرو، میرے حکم کی اطاعت کرو، کیونکہ میں تمہیں اسی راستے کی طرف بلا رہا ہوں جو صحیح اور اللہ رب العالمین کی رضا والا ہے۔ لیکن اس کے باوجود قوم نے ان کی بات نہ مانی اور سامنے کے فریب میں آ گئی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین کا سچا فہم نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے، دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔